बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे पास 2-3 अहम खबरें हैं और लेकिन शुरू करेंगे जनाब PDM का आज एहतजाज था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने। उसमें लोग कितने आए, लीडर ज़्यादा थे या लोग ज़्यादा थे, ये सवाल आप ख़ुद इसका जवाब मिल जाएगा जब हम आपको कैमरे की नज़र से दिखाएंगे। ये बहस नहीं, लेकिन असल चीज़ ये है कि आज किस मकसद के लिए आए थे और मामला कितना सीरियस है और क्या PDM जिस मकसद के लिए आई थी और जिस कानून के तहत वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गिराना चाहती है तो क्या वो उसकी ज़द में वो ख़ुद भी आएंगे। ये 2-3 बातें हैं, इस पे आज बात करते हैं। बिलावल भुट्टो आज फिर गैर हाज़िर थे, वो नहीं आए और आज का शो भी मुस्लिम लीग नवाज़ और उनके हम ख्याल जो जमातें थीं उनके दरमियान ही घूमता रहा। और जब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस्तीफ़ों का ऑप्शन रद्द कर दिया है और सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान किया, ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान किया, तब से आज तक बिलावल भुट्टो और मरियम सफदर साहबा यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत एक जगह पे नहीं बैठी और आज भी हमने कंटेनर पे यही देखा। तो साहब, सबसे पहले तो आप बताएं आज के इस इज्तिमा के बारे में क्या फरमाते हैं। नहीं, इज्तिमा वाला लफ्ज़ भी गलत है। अगर 2-4 हज़ार बंदा हो गया है तो इससे क्या फ़र्क पड़ा है। और इलेक्शन कमीशन को मुतनाज़ा बनाने की जो ये घिनौनी साजिश की है कि कोई अदारा बारह बच ना जाए कि जिसको ये गंदा ना करें या कोशिश ना करें। आज उनका बयान आ गया है कि भाई हम तो अपने आइनी जिम्मेदारियाँ पूरी कर रहे हैं, हमें किसी को यानी याद दिलाने। अभी आ गया उनका बयान, बिल्कुल आ गया। नंबर 3 बंदे जो है बहुत कम थे और इनके कल चेहरे जो थे ना प्रेस कॉन्फ्रेंस के वक्त, तो ये साबिर शाकिर साहब, यू विल बेयर मी आउट, ये एक बाज़-औक़ात एक्टिविटी क्रिएट की जाती है कि साबिर शाकिर साहब इस्लामाबाद से चलेंगे, लाहौर रुकेंगे, इन लाज के खां चाय पियेंगे, वह वज़ीर आला से यानी वो एक पैटीज खाएंगे, गवर्नर हाउस में बाहर लॉन में बैठ के यानी धूप सेक के थोड़ी देर फिर आगे बहावल नगर और अपने गांव में चले जाएंगे कि सड़क बननी है कि नहीं बननी वगैरह वगैरह। तो ये एक्टिविटी क्रिएट कर रहे हैं। अब जब इनका टेम्पो टूट गया, जब इनका काम खराब हो गया, जब 13 दिसंबर को आखिरी दिन है, आखिरी कर देंगे, हम नहीं छोड़ेंगे, हम नहीं लेंगे, तो उसके बाद ये अपनी वो जो जख्म है उनको चाट रहे हैं। और इनका हाल ये है कि फिर एक दूसरे को भी अब उससे आंखें चुराते फिर रहे। कल जो मुर्दनी थी इनके चेहरों पर वो अयां थी। अब आज मुझे बताएं कि इलेक्शन कमीशन के बाहर इस मुजाहरे का क्या जवाब है। बिल्कुल सही है, लेकिन पहले ये ज़रा ये स्टोरी कवर कर लें, उसके बाद फिर आज हमने प्रोग्राम में जैसा जो कल आपने जिक्र किया था, हमने वो भी बताना है कि ये $2 अरब वो कहाँ गए थे। सऊदी अरब से $2 अरब, 2 अमाउंट 1-1 अरब डॉलर की, वो कहाँ गई, उसको ज़मीन खा गई, आसमान खा गया, कहाँ गया, वो भी हमने आज बताना है और उसमें काफ़ी चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं। लेकिन सबसे पहले चौधरी साहब, आज खबरें मौजूद है ना। जी हाँ, आज जो मामला है जी वो था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में 3 जमातें और उसमें चौथी जमात भी शरीक होने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनके खिलाफ जनाब फॉरेन फंडिंग का केस है। गैर मुल्की इमदाद, बाहर से पैसा आना, वो किसी भी शक्ल में आया हो, तो सब ये चीज़ इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने है। और सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मामला शुरू हुआ और उसके बाद अब फ़ारूक हबीब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने मुस्लिम लीग नवाज़ के खिलाफ भी और पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी दे दी है। अब JUI का भी नाम सामने आ रहा है। ये हेयरिंग चल रही है 6 साल से। तो फॉरेन एडेड और फॉरेन फंडिंग के बारे में चौधरी साहब ज़रा मैं आपको बता देता हूँ कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर नंबर 18 ऑफ 2002, ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जी 2002 में ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया था। चीफ एग्जीक्यूटिव, जी हाँ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया था क्योंकि परवेज़ मुशर्रफ साहब उस वक्त CEO थे, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री थे और वज़ीर आज़म भी वही थे, सदर भी वही थे,
سب کچھ وہی تھے، آرمی چیف بھی وہی تھے، مارشل لا یا سیمی مارشل لا جو بھی کہیں. تو یہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002. یہ چوہدری صاحب اس میں اس کا چیپٹر ہے 3 اور چیپٹر 3 ہے سیاسی پارٹیوں کی تحلیل سے متعلق، اور اس میں کچھ چیزیں بڑی کیٹاگوریکلی کہی گئی ہیں. چیپٹر 3 ہے پارٹیوں کی تحلیل کیسے ہوگی، سیاسی جماعتوں کی تحلیل کیسے ہوگی، اور یہ آرٹیکل 15 ہے. اس کا میں آپ کو انگلش بھی پڑھ دیتا ہوں اور اردو بھی پڑھ دیتا ہوں. اس میں آرٹیکل 15 ہے جی، وہ کہتے ہیں کہ where the federal government is satisfied that a political party is a foreign aided party or has been formed or manner prejudicial to the sovereignty or integrity of Pakistan or is indulging a terrorism, it shall such declaration by a notification in the official gazette within 15 days. Within 50 days of making declaration under clause 1, the federal government shall refer the matter to the Supreme Court, whose decision on such reference shall be final. Number 3, where the Supreme Court upholds the declaration made against the political party under clause 1, such party shall stand dissolved forthwith. یہ آرٹیکل 15 ہے جناب. آرٹیکل 15 کا ترجمہ یہ ہے کہ اگر وفاقی حکومت مطمئن ہے کہ ایک سیاسی پارٹی غیر ملکی امداد پر چلنے والی جماعت ہے یا پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کے خلاف متعصبانہ مقاصد کے تحت بنائی گئی یا کام کر رہی ہے یا دہشت گردی میں ملوث ہے، تو یہ وفاقی حکومت سرکاری گزٹ میں نوٹیفیکیشن کے ذریعے اس کا اعلامیہ جاری کرے گی. کلاس 1 کے تحت ایسا اعلامیہ جاری کرنے کے 15 دن کے اندر وفاقی حکومت معاملہ سپریم کورٹ کو ریفر کرے گی، جس کا فیصلہ ایسے ریفرنس پر حتمی تصور ہوگا. اور اگر سپریم کورٹ کلاس 1 کے تحت جاری وفاقی حکومت کے اعلامیہ سے اتفاق کرتی ہے تو اس کے ساتھ ہی ایسی پارٹی تحلیل ہو جائے گی. اب جس پارٹی پہ غیر ملکی امداد کسی بھی شکل میں ظاہر ہو جائے، فورن ایڈڈ پارٹی اس کا ورڈ یوز کیا گیا ہے، تو اس کی تحلیل کا یہ طریقہ ہے. اور اس کے بعد چوہدری صاحب اگر یہ پارٹی تحلیل ہو جاتی ہے تو اس کی ٹکٹ پہ کامیاب ہونے والے ارکان جو ہیں وہ خاص سینیٹرز ہیں یا اراکین اسمبلی ہیں، ان کا کیا ہوگا. آگے پھر آرٹیکل 16 ہے کہ پارٹی کی تحلیل کی صورت میں اس کے اثرات کیا مرتب ہوں گے، وہ بھی پڑھ لیں. اس میں ہے جی ویئر اے پولیٹیکل پارٹی از ڈیزالوڈ انڈر آرٹیکل 15 any member of such political party, if he is a member of the Majlis Shura Parliament or a Provisional Assembly, shall be disqualified for the remaining term to be a member of Majlis Shura Parliament or as the case may be Provincial Assembly, unless before the final decision of the Supreme Court he resigned from the membership of the party and publicly announce his disassociation with such political party. Number 2, a person become disqualified from being اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتا تو کیا ہوگا. A person becoming disqualified from being a member of the Majlis Shura Parliament or Provincial Assembly under Clause 1 shall be participate in election for any elective office or any legislative body till the expiry of the 4 years from the date of his disqualification from being a member of the Majlis Shura Parliament or as the case may be the Provincial Assembly. Number 3, the order of members of political party becoming disqualified from the members of Majlis Shura Parliament of the Provincial Assembly on the dissolution shall be notified in the official gazette. یہ اثرات کیا ہوں گے جی.
اس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ جب ایک سیاسی جماعت آرٹیکل 15 کے تحت تحلیل ہوتی ہے تو ایسی جماعت کا کوئی بھی رکن اگر وہ مجلس شورا پارلیمنٹ کا ممبر ہے یا صوبائی اسمبلی کا ممبر ہے، بطور رکن مجلس شورا پارلیمنٹ یا بطور رکن صوبائی اسمبلی یا جو بھی معاملہ ہو، باقی ماندہ ٹرم کے لیے نااہل ہو جائے گا۔ تاہم اس صورت میں نااہل نہیں ہوگا اگر وہ سپریم کورٹ کے حتمی فیصلے سے پہلے وہ پارٹی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیتا ہے اور ایسی سیاسی جماعت سے اپنی علیحدگی کا باضابطہ اعلان کر دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص مجلس شورا پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی کی رکنیت سے کلاس 1 کے تحت نااہل ہو جاتا ہے تو وہ مجلس شورا پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی کی رکنیت سے اپنی نااہلی کے 4 سال مکمل ہونے تک کسی قانون ساز ادارے یا الیکٹو آفس کے تحت انتخابات میں حصہ نہیں لے سکے گا۔ کسی بھی سیاسی جماعت کی تحلیل کی صورت میں اس سیاسی جماعت کے مجلس شورا پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی سے نااہل ہونے والے ارکان سے متعلق حکم نامہ سرکاری گزٹ میں نوٹیفائی ہوگا۔ چودھری صاحب، یہ قانون ہے پولیٹیکل پارٹیز آرڈر پرویز مشرف صاحب نے جاری کیا، اس کے بعد 18ویں ترمیم ہوئی، اس میں بھی پولیٹیکل پارٹیز کو موقع ملا لیکن اس چیز کو نہیں چھیڑا گیا۔ اب یہ قانون جو ہے کسی کو پسند ہے یا نہیں، یہ پولیٹیکل پارٹیز کے گلے کا پھندہ بن چکا ہے۔ Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.